औरत किस हद तक जालिम हो सकती है। एक टैक्सी ड्राइवर के 20 टुकड़े करने के बाद उसको वॉशिंग मशीन में डालती है। उस स्टिक में एक इंसानी अज़ा, हाथ किसी इंसान का उस स्टिक के साथ अड़ जाता है। बॉडी के टुकड़े किए गए, फिर उनको वॉश किया गया वॉशिंग मशीन में। अज़ा हम लोगों को आज से 3 से 4 दिन पहले मिले हैं। आप उनकी आके शनाख्त कीजिए, कहीं वो आपका शोहर तो नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी। कोयटा का इलाका है हजारा टाउन, जहाँ पर दिल दहला देने वाला, आप लोगों को हैरान कर देने वाला, इस सोच में डाल देने वाला कि औरत किस हद तक जालिम हो सकती है। बहुत ही परेशान कुन वाकया है जो कि हजारा टाउन में पेश आया, जहां पर रात 11 बजे से लेकर सुबह सूरज निकलने तक माँ बेटी एक टैक्सी ड्राइवर के 20 टुकड़े करने के बाद उसको वॉशिंग मशीन में डालती हैं। वॉशिंग मशीन में सरफ डालती हैं और अच्छे तरीके से मशीन को चलाया जाता है कि ताकि तमाम टुकड़े जो हैं वो वॉश हो जाए। जब वो वॉश हो जाते हैं तो उनको निकाला जाता है, बोरी में बंद किया जाता है और करीब एक गंदे नाले में फेंक दिया जाता है। अब ये दो खवातीन हैं, माँ बेटी हैं, इनको उस टैक्सी ड्राइवर के साथ ऐसी क्या दुश्मनी थी, ऐसा ऐसा क्या गुस्सा था, ऐसी क्या उसके साथ नफरत थी कि उसको मारा, फिर उसके टुकड़े किए, फिर उनको धोया वॉशिंग मशीन में, फिर बोरी में बंद किया और फिर नाले में फेंक दिया। सामने किस तरह से आया ये पूरा मामला, डिटेल्स की तरफ चलते हैं कि 11 अक्टूबर को बच्चे गली में खेल रहे हैं बैट बॉल। बच्चे ने हिट लगाई, जो बॉल है वो गंदे नाले के पास चला गया। बच्चे स्टिक की मदद से बॉल को निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग बॉल को निकालें दोबारा से, ताकि हम लोग अपना जो खेल है उसको दोबारा से कंटिन्यू कर सके। बॉल निकालने की कोशिश कर रहे हैं स्टिक के साथ, बॉल तो हाथ नहीं लगती, लेकिन उस स्टिक में एक इंसानी अज़ा, हाथ किसी इंसान का उस स्टिक के साथ अड़ जाता है। बच्चे जब स्टिक खींचते हैं तो वो देखते हैं कि ये तो किसी का हाथ है। बच्चे परेशान हो रहे थे, जाहिर है छोटे बच्चे हैं, उनके सामने इस तरह की एक चीज आ जाना, फौरी तौर पर वहां से भागते हैं और 15 पे कॉल करते हैं, पुलिस को कहते हैं कि हमारे इस इलाके में इस गंदे नाले के पास हमें इंसानी अज़ा मिला है, आप लोग आइए और आके देखिए। मोहल्लेदार इकट्ठे हो जाते हैं, पुलिस आती है, पुलिस अपनी तफ्तीश शुरू करती है और वो जो अज़ा है एक अज़ा निकालती है। उसके बाद पूरा एक ग्रैंड ऑपरेशन किया जाता है पुलिस की जानिब से। एक अज़ा मिलता है, दूसरा अज़ा मिलता है, तीसरा मिलता है, 13 अज़ा जो है वो पुलिस को तकरीबन मिल जाते हैं और उसके अलावा 13 और अज़ा पुलिस को मिल जाते हैं। पुलिस अब उनको ज़ाहिर इन्वेस्टिगेट करना है, इस तरीके से तो शनाख्त नहीं होगी कि बॉडी के टुकड़े किए गए, फिर उनको वॉश किया गया वॉशिंग मशीन में, फिर गंदे नाले में फेंका गया, जिसमें जो बॉडी होती है वैसे उसकी शनाख्त नहीं होती। खैर पुलिस उनको शनाख्त के लिए भेजती है, लेकिन वहां से कोई ऐसी तसल्ली बख्श जो रिपोर्ट है वो नहीं आती, क्योंकि उनका कहना है कि इतने दिन गुजर गए जो इसकी शनाख्त नहीं हो रही, बॉडी को टुकड़ों को बहुत धोया गया है, जिसकी वजह से किसी तरह से भी शनाख्त नहीं होती। अब पुलिस बड़ी, जाहिर है पुलिस के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता कि अब क्या किया जाए। इर्द गिर्द के थानों में पता करती है कि कोई ऐसी खबर, कोई ऐसी FIR, कोई ऐसी एप्लीकेशन दी गई हो कि जिसमें कोई बंदा, कोई औरत गुमशुदा हो। जाहिर अभी तक ये पता नहीं लगा कि ये टुकड़े किसी औरत के हैं या किसी आदमी के हैं, लेकिन इस तरह की कोई खबर नहीं मिलती। 3 दिन गुजर जाते हैं। अब ये खबर जो है जंगल में आग की तरह फैली हुई है कि ये क्या हो गया, किसकी आजाद थे, कौन था, किसके इतने टुकड़े मिले, किसके साथ क्या हुआ। अब 3 दिन बाद पुलिस को दोबारा एक कॉल मौसूल होती है और बताया जाता है कि फलां जगह पर एक मशकूक गाड़ी खड़ी है, पता करिए आकर कि ये गाड़ी किसकी है। इसको चंद दिन हो गए हैं और कोई इसको लेके नहीं जाता, कोई इसको देख नहीं रहा। पुलिस वहां पर पहुंचती है, गाड़ी का नंबर वगैरह नोट करती है, नंबर से गाड़ी के मालिक का पता लगाया जाता है, जिसका नाम है हुसैन हैदरी। ये है उस गाड़ी का मालिक। उसके नंबर पे कॉल की जाती है, लेकिन उसका नंबर मुसलसल बंद आता है। अब उसके नंबर से मजीद डिटेल्स निकलवाई जाती हैं, तो उसके घर में कॉल की जाती है, उसकी मिसेस को, और पूछा जाता है कि हुसैन हैदरी के घर का नंबर है। बीवी आगे से मुखातिब होती है और कहती है कि बिल्कुल जी उन्हीं का नंबर है। पुलिस एड्रेस पूछती है और उनके घर पहुंच जाकर पूछती है पुलिस उनकी बीवी से, हुसैन हैदरी की, कि आपका शोहर है, कहाँ गया हो। बीवी कहती है मेरा शोहर टैक्सी ड्राइवर है, मेरा शोहर पहले भी इसी तरह से जाता है और कई कई दिन उसका नंबर बंद होता है, इसलिए मैं ज्यादा फिक्र नहीं कर रही। 5 दिन पहले मेरा शोहर कराची गया, मुझे ये बता करके कुछ सवारियां जिनको उसने कराची लेकर जाना। अब क्योंकि मामूल है कि मेरे शोहर का नंबर अक्सर बंद हो जाता है, तो ये चीज मेरे लिए इतनी टेंशन का बाइस नहीं है, मेरा शोहर बता कर जाता है और वापस आ। पुलिस खैर उसको कहती है कि आप हमारे साथ चलें, आपके शोहर की जो गाड़ी है हमें फलां जगह से मिली है, कुछ अज़ा हम लोगों को आज से 3 से 4 दिन पहले मिले हैं, आप उनकी आके शनाख्त कीजिए, कहीं वो आपका शोहर तो नहीं। बहुत सारे और भी लोग आते हैं जिन्होंने FIR करवाई होती है थाने में, लेकिन सब लोग इनकार कर कर चले जाते हैं। अब हुसैन हैदरी की बीवी जब गई तो
اعضاء ناقابل پہچان تھے، ناقابل شناخت تھے، پتہ ہی نہیں چل سکتا تھا کہ کس کے اعضاء ہیں۔ گندے نالے کی وجہ سے، واشنگ مشین میں واش ہونے کی وجہ سے کچھ نہیں رہ گیا تھا ان کے پاس۔ جاتی ہے، شناخت کرنے کی کوشش کرتی ہے، چہرہ تو بالکل ناقابل شناخت ہوتا ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ چہرہ یہ ہے کس کا۔ خیر، جسامت سے، بازوؤں کی جسامت سے، ٹانگوں کی جسامت سے کچھ برتھ مارک ہوتے ہیں باڈی پہ انسان کی، اس سے ان کی بیوی کہتی ہے کہ یہ میرا ہی شوہر ہے۔ کچھ نشانات ایسے ہوتے ہیں جن سے پہچان لیتی ہے۔ خیر، اب پولیس کو یقین ہو گیا کہ گاڑی اور آدمی ایک ہی بندے کی ہیں اور جس کی اعضاء ہے یہ اس گاڑی کا ڈرائیور ہے۔ اب پولیس اپنی انویسٹیگیشن سٹارٹ کرتی ہے۔ جہاں پر وہ گاڑی کی اطلاع ملتی ہے، جہاں پر وہ گاڑی کھڑی ہوتی ہے، وہاں پر پولیس ارد گرد جا کے چیک کرتی ہے جس گھر کے پاس کھڑی ہوتی ہے۔ پولیس اپنی انویسٹیگیشن کرتی ہے اور پہنچ جاتی ہے گھر میں۔ اب اس گھر میں 3 لوگ رہتے ہیں، خان بخش، زاہدہ اور اس کی ایک بیٹی جو کہ شادی شدہ نہیں ہے، کنواری بیٹی ہے، اس کا نام ہے شازیہ۔ یہ 3 لوگ اس گھر میں رہتے ہیں۔ پولیس جاتی ہے، انویسٹیگیٹ کرتی ہے، پولیس سوال جواب کرتی ہے اور ماں بیٹی سے تفتیش کا آغاز کر دیتی ہے۔ ماں بیٹی طوطے کی طرح تمام تر حقائق سامنے رکھتی ہیں۔ حقائق کیا ہے؟ کیوں مارا اس کو؟ ماں کا کہنا تھا کہ ہم لوگوں نے یہ ٹیکسی بک کروائی تھی کوئٹہ سے پنڈی تک کے، 2 دن یہ ہمارے ساتھ ہی رہا پنڈی میں، اور جو شازیہ ہے وہ انوالو ہو گئی، مطلب بیٹی اس کی انوالو ہو گئی حسین حیدر کے ساتھ۔ دونوں میں آپس میں تعلقات قائم ہوئے اور اس نے میری بیٹی کو یقین دلایا کہ میں تم سے شادی کروں گا، اور یہ بھی کہا کہ میری شادی نہیں ہوئی۔ چونکہ میری بیٹی کی بھی شادی نہیں ہوئی تھی اور اس نے کہا کہ میری بھی شادی نہیں ہوئی، تو ہم لوگوں نے فیصلہ کیا کہ چلو ٹھیک ہے، ان دونوں کی شادی کر دی جائے گی۔ ان دونوں میں جن سے تعلقات بھی تھے، تمام تر چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ تو ایک دن شازیہ کو پتہ لگا کہ حسین حیدر جو ہے وہ شادی شدہ ہے، جس پہ میری بیٹی نے اسے جان چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن یہ میری بیٹی سے جان چھڑوانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ نہیں چاہتا تھا کہ میری بیٹی اس کو چھوڑے۔ اس کے موبائل میں میری بیٹی کی نازیبا ویڈیوز تھی، یہ میری بیٹی کو بلیک میل کرتا تھا، اور میری بیٹی نے جب یہ تمام تر چیزیں مجھے بتائی تو پھر میں نے اپنی بیٹی کو کہا کہ اس طریقے سے جان نہیں چھوڑے گا، اس کے بارے میں پوری پلاننگ کرنی پڑے۔ کسی کام کی وجہ سے میرے شوہر خان بخش کو شہر سے باہر جانا تھا اور ہم لوگوں کو موقع ملا، ہم لوگوں نے اس کو پلاننگ سے بلایا، کھانے کا انتظام کیا گیا، کھانے میں نشہ آور گولیاں ملائی گئی، اس کو کھانا کھلایا، 1 گھنٹے کے اندر اندر سو گیا۔ جب یہ سو گیا تو سب سے پہلے ہم نے اس کی گردن کو کاٹا، اس کے بعد اس کے جسم کے ٹکڑے کیے، اور یہ سب کرنے میں ہم لوگوں کو شام سے لے کر صبح ہو گئی۔ لیکن وہ اعضاء جو ہیں اس کے بعد ہم نے اس کو واش کیا، مشین میں ڈالا، مشین میں ڈالنے کے بعد ان کو نکالا، بوری میں ڈالا اور اس کو نالے میں پھینک دیا۔ یہ سارا معاملہ تھا۔ پولیس نے پوچھا کہ اس پورے معاملے میں تمہارا شوہر خان بخش جو ہے وہ کہاں پر انوالو ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا جو شوہر ہے وہ بالکل بے گناہ ہے، ان کو نہیں پتا کہ ان کی بیٹی کا کسی آدمی کے ساتھ ایسا کوئی تعلقات تھا، ان کو نہیں پتا کہ وہ شوہر جو ان کی بیٹی ہے وہ کسی ٹیکسی ڈرائیور کے عشق میں مبتلا تھی، اس کے بعد جنسی تعلقات قائم ہوا، اس کے بعد نازیبا ویڈیوز کی، اور اس کے بعد یہ سارا معاملہ ہوا۔ اس لیے میرے شوہر کے جانے کے بعد ہم لوگوں نے اس پورے پلان کو پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ اب یہ تھا یہ سارا معاملہ۔ پولیس اس معاملے میں ان دونوں جو ماں بیٹی ہیں ان کو اریسٹ کیا اور ان کو جیل بھجوا۔ ٹیکسی ڈرائیور عشق کی داستان شروع کرتا، نہ اس کے ساتھ جھوٹ بولتا اپنی شادی کے حوالے سے، نہ اس کے ساتھ جنسی تعلقات بناتا، نہ اس کے ساتھ جھوٹ بولتا، نہ اس کے ساتھ نکاح کی یہ ڈرامہ کرتا کہ میں تمہارے ساتھ نکاح کروں گا۔ اگر وہ اسے پیچھے ہٹنا چاہتی تھی تو اس سے پیچھے ہٹ جاتا، نہ اس کو بلیک میل کرتا، نہ وہ آج اس مقام پر ہوتا۔ دونوں طرف سے اتنی بڑی پلاننگ ہونے کے بعد اتنا بڑا برا انجام سامنے آیا۔ اس پورے معاملے میں سب سے زیادہ نقصان ہوا تو حسین حیدری کی بیوی کا ہوا، جس کا شوہر کام کی غرض سے اس کو کام کی غرض سے کہہ کر گیا اور واپس گھر نہیں